निजाम इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस यानी कि निम्स की नर्सों ने पीर से रोजाना 1 घंटे का एहतजाज शुरू कर दिया है, जिसका मकसद अस्पताल इंतजामिया की जानिब से तवील अरसे से नजरअंदाज किए जाने वाले मसाइल की जानिब तवज्जो दिलाना है। निम्स नर्सिंग यूनियन के अरकान ने बताया है कि नर्सों की बहबूद से मुतालिक मुतादिद शिकायत बारहा पेश किए जाने के बावजूद हल नहीं हुए। उन्होंने कहा कि हमने इंतजामिया से कई मरतबा अपील की मगर कोई मुनासिब जवाब नहीं मिला, इसलिए आज से पुरअमन एहतजाज का आगाज किया है। एहतजाज के तौर पर नर्सिंग ऑफिसर्स ने पीर की रोज दौरान ड्यूटी काली पट्टियां बांधकर काम अंजाम दिया। एहतजाज करने वाली नर्सों के मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट नर्सों के वालिदैन के लिए मेडिकल सहूलियात की बहाली की जाए, नर्सिंग ऑफिसर्स की खाली असामियों पर तकर्रियां की जाए, ईएल यानी कि अर्न लीव इनकैशमेंट किया जाए, केडर रिव्यू किया जाए, नर्सिंग कॉलेज लेक्चरर्स को मुनासिब स्टेटस देना चाहिए और लेक्चरर्स को तनख्वाहें एम्स मियार के मुताबिक फराहम करना उनके बुनियादी मुतालिबात हैं। नर्सिंग यूनियन ने इंतजामिया से फौरी तौर पर बातचीत करके मसाइल हल करने की अपील की है। उन्होंने वादे किया है कि उनका पुरअमन और कानूनी एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक तमाम मसाइल के हल की जमानत नहीं मिल जाती। तेलंगाना के भैंसा टाउन में एक 27 साल अश्विनी को इंतहाई बेदर्दी के साथ बेरहमी से कत्ल कर दिया गया। वारदात संतोषी माता मंदिर के करीब वाक़ एक टी पॉइंट पर पेश आया, जहां मुकामी अफराद ने चीखो पुकार सुनकर पहुंचने पर खातून की नाश खून में लथपथ पाई गई, जबकि कातिल भी मौके वारदात पर ही मौजूद था। इतलात के मुताबिक मकतूला का ताल्लुक कंसारा गाँव से था। उसकी पहली शादी हो चुकी थी और 2 बच्चे भी थे। ताहम शोहर से तलाक के बाद वो घर वालों से अलग रह रही थी। इसी दौरान उसकी दोस्ती भैंसा की अम्बेडकर के रहने वाले नागेश से हुई और दोनों ने साथ रहना शुरू कर दिया। मुआशी जरूरियात के पेश नजर खातून मज़कूरा टी पॉइंट चलाते हुए अपना गुजर बसर कर रही थी। इस दौरान नागेश को शुबा हुआ कि अश्विनी के ताल्लुकात किसी और से कायम हो गए हैं। इसी मसले पर पीर की सुबह दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ। इस दौरान नागेश ने खातून पर हमला करके कत्ल कर दिया। यानी शाहिदीन के मुताबिक कत्ल के बाद भी मुलजिम नाश के साथ जाए वारदात पर ही बैठा रहा। इतला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और नागेश को कर लिया गिरफ्तार। तेलंगाना जागृति की सदर की कविता ने इल्जाम आयद किया है कि साबिक वजीर व मौजूदा एमएलए मल्ला रेड्डी ने मेरचल में हजारों एकड़ अराजी पर कब्जा किया है, जबकि गरीब आवाम की फलाह बहबूद के लिए कोई खातिर ख्वाह काम नहीं किया। कविता ने जागृति जन्म बांटा प्रोग्राम में हिस्सा लिया और मेरचल हल्के का दौरा करते हुए जवाहर नगर डंपिंग यार्ड का मुआयना किया। उसके बाद उन्होंने अम्बेडकर के मकामी मकीनों से मुलाकात की और लक्ष्मणपुर मुजिंतल पल्ली म्यूनिसिपलिटी के तहत किसानों के मसाइल भी बगौर समाअत किए। मीडिया से बात करते हुए कविता ने कहा कि मल्ला रेड्डी मेरचल में तरक्की के बड़े दावे करते हैं, मगर आज भी यहाँ पीने के पानी, सड़कों, स्कूलों और अस्पतालों जैसी बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। उन्होंने कहा कि सरकारी डिग्री और जूनियर कॉलेजों की कमी के बाइस नौजवान आला तालीम से महरूम हो रहे हैं और मंशियात जैसी बुराइयों की तरफ माइल हो रहे हैं। कविता ने इल्जाम लगाया है कि कांग्रेस हुकूमत आने के बाद मसाइल और बढ़ गए हैं। गरीबों ने जियो 58 और 59 के तहत जमीनों के बाकायदा इंदराज के लिए रकम भी अदा की है, मगर रजिस्ट्रेशन मुकम्मल नहीं हुआ। फिर साबिक वजीर और मल्ला रेड्डी के खानदान की जमीन कैसे आसानी से रजिस्टर हो गई। मैं ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक ले जाने के लिए तैयार हूँ। बाददा उन्होंने लक्ष्मणपुर में किसानों से बराह रास्त मुलाकात करते हुए उनके मसाइल सुने और उन्हें यकीन दिलाया कि इस सिलसिले में जिद्दोजहद जारी रहेगी। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत के तमाम 13 अदला में तेलंगाना तल्ली के मुजस्समों की तनसीब का फैसला किया है और 9 दिसंबर को रियासत भर में उन मुजस्समों की बेक वक्त नकाब कुशाई की जाएगी। हुकूमत के मुताबिक ये मुजस्समे 10 से 12 फीट ऊंचाई के होंगे और तमाम कलेक्ट्रेट्स में एक जैसे सरकारी डिजाइन के तहत नस्ब किए जा रहे हैं। हर जिले कलेक्टर को सुबह 11 बजे नकाब कुशाई की कार्रवाई अंजाम देने की हिदायत जारी की गई। हुकूमत का मानना है कि तेलंगाना तल्ली रियासत की तहजीब, विरसे और अवामी जज्बात की अलामत है, इसीलिए इसकी तनसीब को रियासत गिर प्रोग्राम के तौर पर मनाया जा रहा है। हैदराबाद में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में बीटेक की तालिबा हो गई हलाक। इतलात के मुताबिक गटकेसर के हुदूद में वाक़े एक इंजीनियरिंग कॉलेज में बीटेक फर्स्ट ईयर की तालीम हासिल करने वाली 18 साल हासिनी, जो सिलसिला से ताल्लुक रखती थी और करीबी हॉस्टल में मुकीम थी, अपने दोस्त अक्षय के साथ उप्पल गई थी और इतवार की रात तकरीबन 2 बजे दोनों बाइक पर गटकेसर वापस लौट रहे थे कि रास्ते में बाइक बेकाबू होकर गिर गई। हादसे के नतीजे में हासिनी को सर पर शदीद चोटें आई और वो मौके पर ही दम तोड़ गई। इतला मिलते ही पुलिस ने जाए हादसे का मुआयना किया और हासिनी के घर वालों को शिकायत की बुनियाद पर केस दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी।
حیدرآباد کے شمساباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آج اس وقت سنسنی کی کیفیت پیدا ہوئی جب 3 مختلف پروازوں کو بم سے اڑا دینے کی دھمکیاں موصول ہوئی۔ اطلاعات کے مطابق کونور سے آنے والی انڈیگو ایئر لائنس، فرینکفرٹ سے حیدرآباد پہنچنے والی لفتھانسا ایئر لائنس اور لندن سے آنے والی برٹش ایئر ویز کی پروازوں کو خطرے سے متعلق انتباہ دیا گیا۔ اطلاع ملتے ہی سیکورٹی اداروں نے فوری حرکت میں آتے ہوئے تینوں طیاروں کو ایئرپورٹ پر بحفاظت اتارا اور بم اسکواڈ نے پوری باریک بینی سے تلاشی مہم شروع کر دی، جبکہ مسافروں کو مکمل احتیاط کے ساتھ اتار کر آئسولیشن زون منتقل کر دیا گیا۔ یہ واقعہ اس سلسلے کا حصہ ہے جو گزشتہ چند روز سے حیدرآباد ایئرپورٹ پر جاری ہے۔ جمعرات اور جمعے کو بھی بین الاقوامی پروازوں کو بم کی دھمکیاں موصول ہوئی تھی۔ ان میں ایک ایمریٹس کی دبئی سے حیدرآباد کی پرواز شامل تھی، جسے ہنگامی پروٹوکولز کے تحت لینڈنگ کے بعد تفصیلی تلاشی کے لیے الگ بے میں منتقل کیا گیا۔ ایئرپورٹ انتظامیہ اور سیکورٹی ایجنسیاں اس گھن گھرج والے سلسلے کو نہایت سنجیدگی سے لے رہے ہیں۔ گزشتہ روز بھی ای میل کے ذریعے دھمکیاں موصول ہوئیں، جنہیں بروقت موصول ہونے والے انتباہات کے باعث پروازیں بغیر حادثے کے انجام پائی، لیکن ایئرپورٹ پر ہائی الرٹ جاری ہے اور مسافروں میں اضطراب پھیل گیا ہے۔ حیدرآباد میں ایک بار پھر قتل کی دل دہلانے والی واردات آئی پیش۔ سڑک کے درمیان لوگوں کے سامنے ایک شخص کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ دلخراش واردات جواہر نگر پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آئی۔ ساکت کالونی میں واقع فوسٹر اسکول کے قریب موٹر سائیکل پر جا رہے ایک ریئل اسٹیٹ تاجر رتنم کا تعاقب کرتے ہوئے حملہ نے اس پر چاقو سے حملہ کیا۔ حملہ نے خنجروں سے متعدد وار کیے اور پھر گولی مار کر اسے قتل کر دیا، جس کے بعد حملہ موقع سے فرار ہو گئے۔ مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس موقع پر پہنچی اور رتنم کو اسپتال منتقل کیا، تاہم ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ اعلیٰ حکام کا کہنا ہے کہ سی ٹی وی فوٹیج کی بنیاد پر ملزمین کو پکڑنے کی کوشش جاری ہے۔ اس واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ گوا کے ایک نائٹ کلب میں ہفتے کی رات بھیانک آتشزدگی میں مرنے والوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ مرنے والوں میں 20 ملازمین اور 5 سیاح شامل ہیں۔ یہ واقعہ پاناجی سے تقریباً 25 کلومیٹر دور شمالی گوا کے ارپورا گاؤں میں پیش آیا۔ عینی شاہدین کے مطابق آگ اتنی خوفناک تھی کہ کچھ ہی دیر میں پورا کلب دھوئیں اور شعلوں کی لپیٹ میں آ گیا۔ ابتدائی تحقیقات میں بتایا گیا ہے کہ واردات ایک دھماکے سے ہوئی، جس کے بعد آگ تیزی سے پھیل گئی۔ کئی لوگ آگ کے شعلوں سے نہیں بلکہ دھوئیں میں دم گھٹنے سے ہلاک ہو گئے۔ اس دوران حکومت نے کہا ہے کہ تمام متاثرین کی شناخت کر لی گئی ہے۔ ان میں اتراکھنڈ سے 5، نیپال سے 4، جھارکھنڈ اور آسام سے 3، مہاراشٹر اور اتر پردیش سے 2، مغربی بنگال کا ایک شخص شامل ہے، جبکہ 5 سیاحوں میں سے دہلی کے 4، ایک ہی خاندان کے 3 افراد اور کرناٹک سے 1 شامل ہیں۔ اس کارروائی کے دوران پولیس نے نائٹ کلب کی انتظامی ٹیم کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا، جن میں چیف جنرل مینیجر، بار مینیجر اور گیٹ مینیجر شامل ہیں۔ وہیں کلب مالکان اور ایونٹ منتظمین کے خلاف بھی FIR درج کر لی گئی ہے۔ پیر کے روز شمساباد ایئرپورٹ پر انڈیگو کی 112 پروازیں منسوخ کی گئی، جن میں 58 پروازیں حیدرآباد پہنچنے والی اور 54 روانہ ہونے والی شامل تھیں، جس کے باعث مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی دوران انڈیگو نے وشاکھاپٹنم سے بھی 7 پروازیں منسوخ کر دی ہے، جن میں حیدرآباد، بنگلورو، چنئی اور دہلی جانے والی پروازیں شامل ہیں۔ الہ آبادی احمد آباد سے آنے اور جانے والی 18 پروازیں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ صورتحال کے پیش نظر دہلی ایئرپورٹ حکام کی جانب سے مسافروں کے لیے ایڈوائزری جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ آج بھی انڈیگو کی متعدد پروازوں میں تاخیر کا امکان ہے، اس لیے ایئرپورٹ روانہ ہونے سے قبل فلائٹ اسٹیٹس لازمی چیک کریں۔ حیدرآباد کے پولیس کمشنر VC سجنا نے اتوار کے روز کلسم پورہ پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر کو معطل کرنے کے احکامات جاری کیے، کیونکہ ان پر دوران ڈیوٹی اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزامات ثابت ہوئے۔ سینئر پولیس عہدیداروں کی جانب سے کی گئی محکمہ جاتی انکوائری میں یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ SHO سنیل نے آرمز ایکٹ کے ایک مقدمے میں ملزم سے ناجائز فائدہ اٹھایا اور اس کا نام کیس سے خارج کر دیا۔ یہ معاملہ چند ہفتہ قبل سامنے آیا تھا۔ اعلیٰ حکام کو اطلاع دیے جانے کے بعد اس معاملے کی محکمہ جاتی تحقیقات کی گئی، جس میں SHO سنیل قصوروار پائے گئے، کیونکہ انہوں نے جان بوجھ کر ملزم کا نام FIR میں درج نہیں کیا اور ملزم کا نام تبدیل کر دیا۔ مجلس کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین کی اہلیہ نجمہ سلطانہ میدک ضلع کے ویلدورتی منڈل کے بسواپورم گرام پنچایت کے سرپنچ کے طور پر بلا مقابلہ منتخب ہو گئی۔ انہوں نے مجلس کی تائید امیدوار کی حیثیت سے سرپنچ امیدوار کے طور پر پرچہ نامزدگی داخل کیا تھا۔ اس حلقے سے دیگر آزاد امیدواروں نے بھی پرچہ نامزدگی داخل کیا تھا، تاہم عوام سے مشورے کے بعد دیگر امیدوار نجمہ سلطانہ کے حق میں دستبردار ہو گئے اور الیکشن آفیسر بسواپور کے اجلاس پر پہنچ کر پرچہ نامزدگی واپس لے لی، جس کے ساتھ ہی نجمہ سلطانہ اس عہدے کے لیے بلا مقابلہ منتخب ہو گئی۔ نجمہ سلطانہ نے اپنی کامیابی پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔
महकमे तालीम बिलखुसूस डायरेक्टोरेट इम्तहानात से SSC इम्तिहान की तवारीख को खतियत देने में ताखीर पर अहदेदारों का कहना है कि इम्तिहान के दौरान तातीलात न आए, इसके लिए मनसूबेबंदी की जा रही है। जबकि SSC इम्तिहानात के दौरान न सिर्फ माह रमजान मुबारक के लिए तातीलात आ रही है बल्कि रामनवमी की तातीलात भी है। इसीलिए बोर्ड से मुहतात रवैया इख्तियार करके मनसूबेबंदी की जा रही है। हुकूमत से साल 2026 की तातीलात का ताहाल ऐलान नहीं किया गया, जबकि हर साल माह नवंबर के दौरान आइंदा साल की तातीलात की फहरिस्त जारी कर दी जाती थी। चंद हफ्ता कबल महकमे से 16 या 18 मार्च से SSC इम्तिहानात के आगाज के मुतालिक इत्तलात थी, लेकिन उन इत्तलात की तरदीद करके कहा गया है कि 20 मार्च को रमजानुल मुबारक का इख्तिताम मुतवक्किह है, जबकि 26 या 27 मार्च को रामनवमी है। इसीलिए महकमे तालीम से SSC इम्तिहानात में ताखीर का मंसूबा ही है।